बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कराची में एक बाप जो है उसने सैर के बहाने 3 बच्चों को साथ लिया, एक ग्राउंड में गया, खुद पर तेल छिड़का, बच्चों पर तेल छिड़का और आग लगा ली। शख्स को अस्पताल ले जाया गया लेकिन वहाँ पर वो जान पर ना हो सका। सुनने में आया कि ये बच्चे जो हैं उसके दूसरी बीवी से बच्चे थे। ऐसा क्या हुआ कि दूसरी बीवी के बच्चे तो मार दिए लेकिन पहली बीवी के बच्चों को ना मारा। मामलात बहुत ही मशकूक निकले क्योंकि फिर एक बेटा सामने आता है इसी शख्स का, लेकिन वो इसका सगा बेटा नहीं होता बल्कि वो इसका सुतीला बेटा होता है। जो वो बयान देता है वो बयान बहुत ही मशकूक होता है। मामला जो है वो बड़ा ही अजीब व गरीब सा है। सुनने वालों ने पहले तो ये कहा कि गालबन गुर्बत का मामला था, फल फरोश था। सुतीला बेटा कहता है जी कुछ दिनों से परेशान परेशान रहता था, खोया खोया रहता था, लगता था जैसे किसी डिप्रेशन का शिकार है। तो वो ये भी कहता है कि शायद इसने किसी से कर्ज भी लिया हुआ था, कर्ज के बोझ तले था। लेकिन इसी के भाई ने बताया कि इसने किसी का कर्ज नहीं लिया हुआ था, ना ही ये कोई गुर्बत का मारा हुआ था। हाँ, फल फरोश ज़रूर था लेकिन ऐसा कोई मामला नहीं था कि अपनी ये ज़िंदगी जो है वो यूँ ले लेता। पहली बीवी के बच्चों को छोड़ देता, खुद को आग लगा लेता, दूसरी बीवी के बच्चों को यूँ आग लगा देता। वो छोटे-छोटे मासूम से बच्चे थे, बहुत ही छोटे थे। इस शख्स ने 2 शादियाँ की थी, जिनमें से इसकी पहली बीवी अभी ज़िंदा है, जबकि दूसरी बीवी जो है उसका इंतकाल हो चुका है। आज से 8 माह पहले इसकी दूसरी बीवी का इंतकाल हो जाता है। ये शख्स जो है अपने 3 बच्चों के हमरा घर के करीब ऑकलैंड ग्राउंड में अपने बच्चों को लेकर जाता है, जिनमें से इसकी 2 बेटियाँ होती हैं, 4 साला ईमान फातिमा और 5 साला हूरिया, जबकि एक बेटा होता है 3 साला गुलाम हुसैन। ये छोटे-छोटे मासूम बच्चे उस वक़्त घर में खेल रहे थे। इनका बाप जो है इन्हें कहता है चलो मैं तुम्हें ज़रा घुमा के लाता हूँ। 2 बच्चे जो है वो नीचे होते हैं मोमानी के घर में खेल रहे होते हैं, वहाँ से उनको भी लेता है और इन सबको लेकर यानी इन तीनों बच्चों को लेकर बाहर आता है और बाहर आकर ये अपने आप को आग लगा देता है। लोग इकट्ठे होते हैं, इसको बचाने की कोशिश की जाती है लेकिन ये बच नहीं पाता। मालूम ये होता है कि ये आरिफ इसका नाम है, फ्रूट का ये ठेला लगाता था। 2 शादियाँ इसने की थी लेकिन पहली बीवी जो है इसकी ज़िंदा थी और दूसरी बीवी जो है उसके बच्चे ज़िंदा थे, ज़ाहिर-सी बात है, जिनको इसने आग लगाई और इसकी बीवी जो है 8 माह पहले इंतकाल कर गई थी। अब जो पहली बीवी थी उसके बारे में भी बड़ी अजीब-ओ-गरीब सी बात पता लगती है कि ये जो पहली बीवी थी इसका पहले से भी बच्चे थे। उन्हीं में से एक सौतेले बेटे ने मीडिया को बयान दिया। वो कहता है कि हम बड़े हैरान हैं कि उसने ऐसे क्यों किया। हाँ, कुछ दिनों से परेशान था, लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई उसके मामलात ऐसे हों कि भूख और इफ़लास हो। वो कहता है कि ये इसने पहले हमारी वालिदा से शादी की थी, फिर इसने एक और औरत से शादी की। 8 माह पहले उसका इंतकाल हो गया, तो ये वापस हमारी वालिदा के पास आ गया। फिर ये लड़का कहता है कि ये हमारी वालिदा के पास आ तो गया और ये यहाँ पे ठेला लगाता था, इसके बच्चे भी हमारे साथ रहते थे, ये हमारे छोटे बहन-भाई थे। लेकिन ये कुछ दिनों से परेशान रहता था, हमें नहीं मालूम था कि ये इस तरह से कर जाएगा। फिर वो ये भी कहता है कि मेरी वालिदा जो है, यानी कि इस लड़के की वालिदा जो है वो किचन में थी और ये जो है शख्स जब घर से बाहर निकला तो इसकी वालिदा को अंदाज़ा हुआ कि ये बच्चों को लेकर जा रहा है, लेकिन उसे ये नहीं मालूम था कि किस मकसद से जा रहा है। पुलिस ने ये भी पूछा और जानने की कोशिश की कि कहीं ऐसा तो नहीं था कि मियाँ-बीवी के दरमियान कोई चपकलिश हुई हो, कोई ऐसा मामला हुआ हो कि जिस पर कि वो सीखपा हो गया हो। हो सकता है उसको ये कहा गया हो क्योंकि ये दूसरी माँ के बच्चे थे, छोटे-छोटे बच्चे थे, छोटे बच्चे आपको पता है तंग भी करते हैं। ये जो दूसरा बेटा था ये अच्छा खासा जवान लड़का था और ये कहता है कि मैं अपनी दुकान पर काम पर गया हुआ था कि मुझे वहाँ पर फ़ोन आया कि इस तरह से तुम्हारे बाप ने अपने आप को आग लगा लिया है। तो हम वापस आए और फिर हमने देखा कि किस तरह से उसने खुद को और अपने बच्चों को आग लगा ली थी। अब पुलिस को ये गुमान गुज़रा कि हो सकता है कि मियाँ-बीवी में कोई चपकलिश हुई हो, कोई गुस्सा आया हो, उस वक़्त कुछ ऐसा हुआ हो जिस पर वो सीख-पा हो गया हो और चूँकि ज़ाहिर-सी बात है दूसरी बीवी के बच्चे थे, इस घर में रखे हुए थे, हो सकता है उस बीवी ने ताना मारा हो क्योंकि सुनने में आ रहा है कि ये घर जो है उसकी पहली बीवी का था, गालबन या उसके बेटे उसका किराया दे रहे थे। तो हो सकता है कि ऐसे कहा गया हो, वो इससे सिपा हो गया हो, बच्चों को लेकर नीचे गया हो, उसने आग लगा दी हो। लेकिन सुनने में ये भी आ रहा है कि कुछ देर पहले जो अहले मोहल्ला से ज़ाहिर-सी बात है बातें कुछ पूछी गई, तो उनमें ये बात सामने आ रही है कि ऐसा कुछ सुनाई नहीं दिया बाहर कि जैसे मियाँ-बीवी के दरमियान कोई लड़ाई हुई हो या कोई ऊँचा बोला गया हो। तो फिर ये भी गुमान किया जा रहा है कि हो सकता है कुछ दिन पहले इनके दरमियान कुछ ऐसे मामलात हुए हो, मामलात चल रहे हो और ये इन चीज़ों से तंग हो, अपने 3 बच्चों को सँभाल नहीं पा रहा हो अकेले और ऐसे में उसने ये सोचा हो कि मैं अपने बच्चों को ख़त्म कर दूँ और खुद को भी ख़त्म कर लूँ क्योंकि अगर मैं नहीं होऊँगा तो मेरे बच्चों को कौन देखेगा। दूसरी औरत के बच्चे जो है वो पहले शौहर से थे और इस वजह से वो समझता था कि ये मेरे बच्चों को तो नहीं देखेगी और मेरे बच्चे जो है बेयार मददगार हो जाएँगे। लेकिन एक चीज़ जिसने इस तमाम तर मामले को मशकूक बनाया है वो है इसका सुतीला बेटा। इसका सुतीला बेटा कहा ये जा रहा है 2 बातें सामने आ रही है। अहले मोहल्ला का ये भी कहना है कि गालिबन वो उस वक़्त घर पे मौजूद था और क्योंकि उसने एक बात और कही, उसने कहा कि इसके पास तो पेट्रोल के पैसे नहीं थे, हमें नहीं मालूम कि इसने पेट्रोल कहाँ से लिया।
اور اس کے علاوہ وہ یہ بھی کہتا ہے کہ اس کے پاس پیسوں کی کوئی مجبوری نہیں تھی، نہ ہی ایسا تھا کہ کوئی فاقے تھے کہ اس نے غربت کی وجہ سے بچوں کو اور خود کو آگ لگا لی ہو۔ لیکن لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ غالباً اس کا بیٹا جو ہے اس وقت گھر پہ موجود تھا جس وقت یہ بچوں کو لے کر گھر سے نکلا۔ غالباً اس لڑکے کی اپنے ستیلے باپ کے ساتھ کوئی چپکلش ہوئی ہے یا کوئی لڑائی جھگڑا ہوا ہے، کیونکہ ایک ہمسائے کا یہ کہنا ہے کہ اس نے دیکھا تھا کہ جس وقت وہ شخص اپنے گھر سے نکلا تھا بچوں سمیت، تو اس وقت یہ لڑکا جو ہے یہ بھی اپنے گھر سے نکلا ہے اور یہ اپنے کام کی طرف اس کے بعد گیا ہے۔ تو ہو سکتا ہے ان دونوں کے درمیان کوئی معاملات اس طرح کے ہوئے ہوں کہ اس طرف چلے گئے ہوں اور کوئی ایسا اس نے تانا مارا ہو کہ ہمارے گھر سے نکل جاؤ، بچوں کو لے جاؤ، کیونکہ معاملات ان کے کچھ ایسے ہی تھے۔ جو پہلی وائف تھی اس کے ہوتے میں جب اس نے دوسری شادی کی تھی تو اس نے اپنی پہلی بیوی کو چھوڑ دیا تھا اور دوسری بیوی کے ساتھ جا کر اس نے وہاں پر رہنا شروع کر دیا تھا۔ لیکن جب اس خاتون کی 8 ماہ پہلے انتقال ہو جاتا ہے اور بچوں کو سنبھالنے والا کوئی نہیں ہوتا تو یہ دوبارہ اپنی پہلی بیوی سے رجوع کرتا ہے اور وہ گھر واپس تو آ جاتا ہے، لیکن یہ ستیلے بیٹے جو ہے یہ کچھ راضی نہیں ہوتے اس بات سے۔ گو جو اس کی والدہ ہے انہوں نے اس کو گھر آنے دیا اور یہ واپس اس گھر میں تو آ گیا، لیکن وہاں پر ان کے بیٹوں کا شاید سامنا نہ کر پایا اور وہ لڑکے جو ہے وہ جو بیٹا تھا اس کے ساتھ شاید اس کی نہیں بن پائی، جو کچھ کہا جا رہا ہے، جو ارد گرد سے باتیں جو ہے وہ اکٹھی ہو رہی ہیں۔ ابھی پولیس کی تفتیش جو ہے وہ اس میں جاری ہے ضرور، لیکن معصوم جانوں کا ضیاع ہے اور بڑی تکلیف دہ صورتحال ہو جاتی ہے۔ کہتے ہیں نا کہ ایک ماں جو ہے نا وہ بچوں کو سنبھال لیتی ہے، لیکن ماں جب دنیا میں نہیں رہتی نا تو کوئی بچوں کو نہیں سنبھال سکتا۔ بہت سے باپ ہیں جو بچوں کو سنبھالتے ہیں، پرورش کرتے ہیں، لیکن بڑا ہی مشکل ہے، بہت ہی مشکل ہے، تکلیف دہ ہے بہت۔ اور یہ خود کو جلا لینا نہ صرف اکیلے بلکہ اپنے بچوں کو بھی، ایسے سننے میں آ رہا ہے کہ یہ جو بچے ہیں یہ ان میں سے 2 بچے جو ہیں یہ ساتھ جانا نہیں چاہتے تھے۔ یہ اس وقت نیچے ممانی کے گھر میں کھیل رہے تھے اور یہ وہاں پہ کھیلنا چاہتے تھے، اس نے ان کو کہا کہ آؤ میں تمہیں گھما کر لاتا ہوں۔ یہ بچے شاید گھومنے کے لالچ میں باپ کے ساتھ آ تو گئے، لیکن وہ نہیں جانتے تھے کہ آج ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے۔ اس شخص نے پہلے بچوں کے اوپر تیل گرایا، ان کو آگ لگائی۔ جب یہ بچے چیخے مار رہے تھے تو میں سوچ رہی اس باپ نے کیسے اپنے آپ کو روکا ہوگا۔ اس کے بعد اس شخص نے اپنے اوپر تیل چھڑکا اور خود کو بھی آگ لگا لی۔ وہ ان کی اذیت کو شاید دیکھ نہیں پا رہا تھا۔ اس کے بعد یہ جھلسا لوگوں نے اس کو آگ اس کی بجھانے کی کوشش کی، ایمبولینس آئی، اس کو لے جایا گیا، لیکن یہ جاں بر نہ ہو سکا۔ کراچی میں یہ پیش آنے والا بڑا ہی افسوسناک واقعہ ہے۔ ہمارے معاشرے میں یہ جو ایک ڈپریشن، ٹینشن، بھوک، افلاس، رشتوں کی جو کجروی ہے اور یہ سب کچھ جو ہے ان کے ایسے بھیانک انجام ہوتے ہیں۔ پھر لوگ سوچتے ہیں کہ شاید ہم اس طرح سے خودکشی کر لیں گے تو شاید ہماری جان چھٹ جائے گی۔ دنیا کے جھمیلوں سے تو جان چھٹ جائے گی، لیکن جہاں آپ آگے جائیں گے وہاں پر آپ کیا حساب دیں گے؟ خودکشی جو ہے ایک ناقابل معافی گناہ ہے، حرام موت ہے۔ اس دنیا کے عذاب سے بچنے کے لیے مستقل عذاب کو اپنے گلے لگا لینا یہ کہاں کی ذہانت ہے؟ مجھے کبھی سمجھ نہیں آتی۔ اللہ تعالیٰ ڈپریشن سے اور ان چیزوں سے، ان بیماریوں سے انسان کو بچائے، انسان کو اتنی عقل کی توفیق دے اور اس طرح کے لمحات سے، پتہ نہیں وہ کیا لمحے ہوتے ہیں، ہم شاید کہہ دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، یوں نہیں کرنا چاہیے، لیکن ہمیں نہیں معلوم کہ ایک انسان اس وقت کس چیز سے گزر رہا ہے، کس کرب سے گزر رہا ہے۔ تو بحیثیت انسان، بحیثیت قوم ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اپنے ارد گرد لوگوں کو ضرور دیکھیں۔ ہمارا شاید ایک لفظ جو ہے کسی کی زندگی بچا لے، ہمارے کچھ جملے جو ہیں کسی کو کوئی ایسا، میں سمجھتی ہوں، ڈھارس دے دیں، ایسا سہارا دے دیں کہ شاید وہ اتنا بڑا قدم اٹھانے سے رک جائے۔ اپنے ارد گرد رشتوں کا خیال رکھیں اور الفاظ جو ہے نا یہ بڑے معنی رکھتے ہیں، ان کا بھی استعمال کریں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ اپنی جیب سے کسی کی مدد کریں، آپ کی ایک مسکراہٹ بھی صدقہ جاریہ ہو سکتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔